बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर इंसान, चरिंद परिंद, हत्ता कि इस दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितनी भी मखलूक़ात पैदा की हैं, इनका वारिस महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़रमाते हैं कि मेरे महबूब की ज़बान मेरी ज़बान है, मेरे महबूब का इशारा मेरा इशारा है। यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़रमाता है, ख़बरदार, अगर तुमने मेरे महबूब की एक बात को झुटलाया तो मैं खुदा तुमसे जंग करूँगा, मुझसे जंग करने के लिए तैयार हो जाओ। अल्लाहु अकबर। इसीलिए सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात सच और हक़ है। नबी करीम ने हमारे और तुम्हारे लिए 40 तोहफ़े बातों की शक्ल में अता किए हैं, जिन पर अमल करने से हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन 40 बातों पर अमल करने से मालो दौलत और घर में बरकत आती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो कौन सी 40 अनमोल बातें हैं जिसे जानकर आप बहुत रश्क और फ़ख्र करेंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दस्त अदब से कहेंगे, या अल्लाह तेरा शुक्र है, हम तेरे महबूब मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं। हमारे लिए इतने अनमोल मोती छोड़े हैं जो हमारी वजह से बिखरे हुए हैं। हमने इन मोतियों को एक एक करके समेट कर परोना है, अपनी ज़िंदगी और आखिरत संवारनी है। मेरे बहन भाइयों, इस वीडियो को पूरी देखें ताकि ये दुनिया भी और आखिरत भी संवार सके। आइए शुरू करते हैं। नंबर 1, आपने फरमाया बदबूदार और गंदे लोगों की सोबत इख्तियार मत करो, इस अमल से तुम खुद बदबूदार बन जाओगे। नंबर 2, आपने फरमाया फजर से इशराक तक, मगरिब से इशा तक सोने वालों के घर में गुर्बत आती है। नंबर 3, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन लोगों के साथ सोने से परहेज़ करें जो लोग रात को देर तक बातें करते हों, इस अमल से दूसरों की नींद और अल्लाह की इबादत में खलल पड़ता है। नंबर 4, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाएं हाथ से खाना ना खाएं, इस अमल से अपने दाएं हाथ की शहादत की उंगली की लज्जत से महरूम हो जाओगे। नंबर 5, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुंह से निकला खाना दोबारा ना खाया करो, ये अमल बीमारी का सबब बनता है। नंबर 6, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाना खाते वक्त उदास ना हुआ करो, ये अमल नाशुक्री की अलामत है। नंबर 7, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गरम खाने को मुंह से फूंक मारकर ठंडा मत करें, ये अमल दूसरों की बीमारी का सबब बनता है। नंबर 8, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंधेरे में खाना मत खाया करो, ये अमल बदबख्ती और बेबरकती की अलामत है। नंबर 9, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाने से पहले खाने को सूंघा मत करो, ये अमल इंसानों से जानवरों की तशबीह देने के मुतरादिफ है। नंबर 10, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुंह भर खाना मत खाया करें, ये अमल तुम्हारे मैदे और आंतों के लिए मुफीद नहीं होता। नंबर 11, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाथों की उंगलियों को कड़ा के ना निकालें, इस अमल से तुम्हारे हाथों की नसें कमज़ोर हो जाती हैं। नंबर 12, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कपड़े या जूते पहनने से पहले 3 मरतबा झाड़ लिया करो, हो सकता है इसमें कोई जहरीली मखलूक हो। नंबर 13, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज अदा करते वक्त आसमान की तरफ ना देखा करो, क्योंकि इस वक्त तुम्हें फ़रिश्ते देखा करते हैं। नंबर 14, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रफ़ा हाजत की जगह थूका ना करो, यानी कि अपने टॉयलेट में थूकना सेहत के लिए मुफीद नहीं। नंबर 15, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोयले से अपने दांत साफ़ ना किया करें, इस अमल से आपके दांत कमज़ोर हो जाते हैं, हमेशा मिसवाक इस्तेमाल करें। नंबर 16, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने दांतों से ठोस चीज़ यानी कि सख्त चीज़ मत तोड़ा करें, ये अमल आपके दांतों के लिए नुकसानदेह है। नंबर 17,
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہانے کے بعد کپڑے ہمیشہ بیٹھ کر تبدیل کیا کریں، اس عمل سے آپ جوڑوں کے درد سے محفوظ رہیں گے۔ نمبر 18، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوسرے کے عیب پر بات کرنے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانک لیا کریں۔ نمبر 19، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بیت الخلاء یعنی کہ ٹوائلٹ میں بات نہ کیا کریں، یہ عمل جانوروں سے مشابہ ہوتا ہے۔ نمبر 20، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوست کو کبھی دشمن نہ سمجھنا ورنہ تمہیں سب لوگ دشمن نظر آئیں گے۔ نمبر 21، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوسروں کے بارے میں غلط رائے نہ رکھنا ورنہ اکیلے پڑ جاؤ گے۔ نمبر 22، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بات ٹھہر کر اور آرام سے کیا کرو ورنہ دونوں فریقوں میں اختلاف پیدا ہو جائے گا۔ نمبر 23، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سفر کرتے وقت پیچھے نہ دیکھا کریں ورنہ تمہارا سفر ختم ہی نہ ہو جائے گا۔ نمبر 24، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیدل چلتے وقت زمین پر اپنی ایڑیاں نہ مارا کریں، یہ عمل تکبر کے زمرے میں آتا ہے۔ نمبر 25، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کبھی بھی دوسروں پر جھوٹ نہ بولنا، یہ عمل شیطانی ہے۔ نمبر 26، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کسی کو شوخی مت دکھانا، یہ عمل جانور کرتے ہیں۔ نمبر 27، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوسروں کی مدد کرنے میں دیر مت کرنا، یہ عمل جنت کے دروازے تک لے جائے گا۔ نمبر 28، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کوئی بھی کام کرنے سے پہلے کسی عقل مند سے مشورہ ضرور لینا، یہ عمل برکت کا سبب بنتا ہے۔ نمبر 29، آپ نے فرمایا اپنی کامیابی پر غرور مت کرنا کیونکہ کامیابی اللہ تعالیٰ جل شانہ عطا فرماتا ہے۔ نمبر 30، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا گداگروں اور فقیروں کا پیچھا مت کرنا، یہ عمل آپ کو بہت پیچھے لے جائے گا۔ نمبر 31، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا غربت اور تنگدستی پر اللہ کا شکر ادا کرنا، یہ عمل آپ کو اللہ کے غیبی خزانوں تک لے جائے گا۔ نمبر 32، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مہمانوں کی کھلے دل سے خدمت کرنا، یہ عمل آپ کے لیے سخاوت اور امیری کا سبب بنے گا۔ نمبر 33، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا برا کرنے والے سے حسن سلوک سے پیش آنا، یہ عمل ان کی برائی سے کہیں زیادہ ان کو چوٹ دے گا۔ نمبر 34، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنا رزق اللہ نے تمہیں دیا ہے اس کا شکر ادا کرو، اللہ تمہیں 70% اور دے گا۔ نمبر 35، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا زیادہ دیر سویا نہ کرو، اس سے یادداشت کمزور ہو جاتی ہے۔ نمبر 36، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذان کے وقت اور امامت کے دوران بولا نہ کریں، یہ عمل اللہ سے دور اور شیطان کے نزدیک کرتا ہے۔ نمبر 37، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی خامی کو دور کریں اور سنجیدگی اپنائیں، اس عمل سے دوسروں کی نظروں میں بہتر بن جاؤ گے۔ نمبر 38، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی زندگی میں کثرت سے استغفار کیا کرو، یہ عمل کرنے سے قبر میں آسانی ہوگی۔ نمبر 39، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جھوٹی افواہ نہ پھیلانا، یہ عمل آپ کی رسوائی کا سبب بنے گا۔ نمبر 40، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے سوا کسی کے آگے نہ جھکنا، نہ ہاتھ پھیلانا، یہ عمل آپ کو بادشاہ بنا دے گا۔ نمبر 41، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہاری زندگی میں کوئی ایسا موڑ آ جائے تمہارا ذہن کام کرنا چھوڑ دے، اس وقت قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کر لینا، یہ سمجھ لینا وہ کام اللہ کے سپرد ہو گیا ہے۔ اپنے نبی سے محبت کی شمع تو جلائی رکھ، شمع جانے خدا جانے، اللہ تعالیٰ سے دعا تو مانگی رکھ، دعا جانے خدا جانے۔ ہم اللہ جل شانہ سے دعا گو ہیں اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، پاکستان پر رحمت عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔
مزید ایسی ویڈیوز کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔